चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। जनाब अब्दुल लतीफ साहब ने आप फरमाते हैं कि शादी ब्याह इंसानी जिंदगी का एक अहम मौका है और इस मौके पर ये फैसला किया जाता है कि कौन सा नया खानदान बनेगा और किस जोड़े ने किस तरह से जिंदगी बसर करनी है। आप फरमाइए कि वो कौन सी जरूरी बातें हैं जिनका ख्याल रखना चाहिए ताकि नए बनने वाले खानदान और जोड़े अच्छी जिंदगी बसर कर सकें। जनाब अब्दुल लतीफ साहब, यकीनन ये एक अहम सवाल है क्योंकि हर खानदान में इस तरह के मौके आते रहते हैं। बच्चों ने बड़ा होना है, बड़ों ने जवान होना है और फिर बिलाखिर किसी नए खानदान की, किसी नए घर की बुनियाद रखनी है। इसलिए जो काम भी इंसानी जिंदगी में होने वाले हैं उनके बारे में बुनियादी तालीम से यकीन आगाह होना चाहिए और अगर बर वक्त उनकी तैयारी कर ली जाए और उन चीजों का लिहाज रखा जाए तो यकीनन वो काम बेहतर अंदाज में पाया तकमील तक पहुंचते हैं या मुकम्मल होते हैं। लेकिन अगर उनका ख्याल न रखा जाए तो इंसान अपनी जिंदगी में परेशानियों का शिकार होता रहता है। सबसे पहली बात यह है कि अल्लाह ने और उसके रसूल ने हमें निकाह के हवाले से तरगीब दी, शादी करने को पसंद फरमाया और ये इसलिए फरमाया कि इंसानी फितरत का ये तकाजा है कि इंसान की जवानी में वो नए घर बसाने की ख्वाहिश भी रखता है, कोशिश भी करता है और उसकी जरूरत भी है। अगर वो अपनी इन बुनियादी जरूरतों को इस्लामी कवानीन के मुताबिक और जायज हलाल तरीकों से पूरा नहीं करेगा तो यकीनन बेरारवी का शिकार होगा, गुनाहों में फंस जाएगा और अल्लाह ताला की नाफरमानी होना शुरू हो जाएगी। फिर इंसानी नस्लें तबाह होंगी, मुआशरे बिगड़ जाएंगे, रिश्तों का लिहाज नहीं रखा जाएगा, किसी की इज्जत और एहतराम महफूज नहीं रहेगी। तो इस एतबार से शादी और निकाह की रग़बत अल्लाह ताला ने हमें इसलिए दिलाई ताकि एक पाकीज़ा जिंदगी बसर की जाए। यही वजह है कि जब भी कोई निकाह पढ़ा जाता है तो उसमें बाकायदा ये आयात और ये खुतबा सुनाया जाता है अल्लाह ताला का हवाला देकर कि अल्लाह के नाम से जिन रिश्तों को कायम किया जा रहा है उनका ख्याल रखना और अल्लाह ताला तुम्हारा निगरान है, तुमसे इनके बारे में पूछा जाएगा। यानी अगर मियाँ ने कोई खराबी पैदा की तो मियाँ से पूछा जाएगा, बीवी अगर खराबी का जरिया बनी तो बीवी से सवाल किया जाएगा और उससे पूछा जाएगा। बुनियादी तालीमात में जो इस्लामी अहकामात हमें मुयस्सर आते हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में, उनमें पहला हुक्म यह है कि जब भी कोई रिश्ता तलाश करो तो साहिब ईमान को तलाश करो, यानी मर्द भी मोमिन हो और औरत भी मोमिन हो। इसलिए किसी मर्द को किसी मुशरिक औरत से, किसी काफिर औरत से निकाह करने की इजाजत नहीं है। किसी मोमिन औरत को किसी गैर मुस्लिम मर्द और मुशरिक मर्द से शादी करने की इजाजत नहीं है। ये पहली शर्त हो गई। दूसरी शर्त यह है कि ये चूंकि बाहम मिलजुल कर रहने का एक फैसला होता है तो इसमें एक दूसरे की मर्जी लाजिमन पूछ ली जाए। ना मर्द को मजबूर करके किसी औरत से शादी करने पर आमादा किया जाए, न औरत को मजबूर करके किसी मर्द से शादी करने पर आमादा किया जाए। दोनों बरज़ा और रग़बत, बगैर किसी जबर, बगैर किसी इकराह, बगैर किसी मजबूरी के अगर इस बात पर तैयार हों कि हाँ हम आपस में निकाह करके एक पाकीज़ा जिंदगी बसर करना चाहते हैं तो फिर उन्हें आपस में निकाह के बंधन में बांधना चाहिए। लेकिन अगर वो इस बात पर राजी ना हो तो जोर जबरदस्ती नहीं करना चाहिए, ना बड़ों को, ना कबीले के सरदार को, ना कुछ और दीगर अफराद को। इसलिए ये इख्तियार अल्लाह ताला ने सिर्फ उन मर्दों और औरतों को दिया जो आपस में एक दूसरे के साथ शादी करना चाहते हो। तीसरी बात यह है कि अल्लाह ने घर के बाहर की जिंदगी के जितने मामलात हैं जिनका ताल्लुक माशियात के साथ है, खाने पीने के साथ है, जिंदगी की मादी जरूरतें पूरी करने के साथ है, इसकी बुनियादी जिम्मेदारी मर्द पर आयद की। इसलिए कारोबार करना है तो मर्द करेगा, मुलाजमत करनी है तो मर्द करेगा, पैसा कमा के लाना है तो मर्द कमा के लाएगा, घर की मादी जरूरतें पूरी करनी है
تو مرد کی یہ ذمہ داری ہے۔ ہاں، اگر کوئی خاتون اپنے شوہر کی رضامندی کے ساتھ اپنی صلاحیت کا استعمال کرنا چاہتی ہے تو پھر یقیناً اسے اس بات کی اجازت ہونی چاہیے، جیسے کہ ہمیں سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا کردار نظر آتا ہے کہ آپ شادی سے پہلے بھی کاروبار کرتی تھیں اور شادی کے بعد بھی وہ کاروبار انہوں نے جاری رکھا۔ یعنی مردوں کو خواہ رکاوٹ نہیں بننا چاہیے، لیکن اگر کوئی خاتون کام نہیں کرنا چاہتی بیرونی مال و دولت کمانے کے لیے تو مرد کو مجبور بھی نہیں کرنا چاہیے کہ مادی ضرورتیں بھی وہی پورا کرے اور گھر کے بچوں کو اور معاملات کو سنبھالنے کا کام بھی وہی کرے۔ دونوں کو آپس میں ایک دوسرے کا ساتھی بن کر ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے۔ تیسری بات یہ ہے کہ شادی جو ہے یہ لالچ کی صورت میں زیادہ پیسہ کمانے کی خواہش رکھتے ہوئے اختیار نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ایسی شادیاں بہت جلد ٹوٹ جاتی ہیں۔ جان لیجئے کہ میاں بیوی کا رشتہ سونے اور چاندی کے تاروں سے یا زیورات سے یا برتنوں سے یا گھر کے ساز و سامان سے نہیں بچتی۔ انسان کی یہ جو ازدواجی زندگی ہے یہ باہمی اعتماد، ایک دوسرے کا احترام، ایک دوسرے کی محبت اور پیار کی بنیاد پر بنتا بھی ہے، بڑھتا بھی ہے، قائم بھی رہتا ہے۔ سونے کی زنجیروں سے یہ رشتہ زیادہ مضبوط نہیں بنتا اور نہ ہی زیادہ دیر تک اسے قائم رکھا جا سکتا ہے۔ اس لیے عزت اور احترام کے ساتھ ساتھ محبت اور پیار اور اس کے ساتھ ایک دوسرے کا خیال رکھنا، ضرورتیں پوری کرنا، ان کو بنیاد بنایا جاتا ہے ایک اچھے خاندان کی کامیابی کے لیے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو تعلیمات دی، ان تعلیمات کی روشنی میں اگر جو ہے وہ جوڑا جنہوں نے آپس میں شادی کرنی ہے وہ شادی سے پہلے ایک دوسرے سے مل لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں اور جو معلومات انہوں نے مختلف طریقوں سے حاصل کرنی ہے وہ معلومات حاصل کر لیتے ہیں، تو اس میں نہ صرف کوئی حرج نہیں ہے بلکہ اس بات کو پسند کیا گیا ہے۔ ایسے موقع پر وہ افراد کے جو ایک ذریعہ اور وسیلہ بنتے ہیں انہیں بھی چاہیے کہ جب وہ معلومات فراہم کریں لڑکے کے بارے میں یا لڑکی کے بارے میں تو اس میں بالکل سچائی اور دیانتداری سے کام لیں۔ خواہ بڑھا چڑھا کر رشتے کروا کے کچھ پیسے اینٹھ لینا یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے بلکہ یہ گناہ ہے، زیادتی ہے، کیونکہ اگر کوئی ایسا رشتہ قائم کروا دیا گیا کہ جو آپس کے لیے بے جوڑ رشتہ تھا یا جس میں کسی ایک حوالے سے خرابی پائی جاتی ہے، مرد میں ہو یا عورت میں، تو یقیناً وہ جو نکاح کروانے والے یا والیاں ہیں وہ بھی اس گناہ میں شریک ہوں گے۔ چند ایک باتیں یہی ہیں جو بنیادی ہیں۔ باقی انسانی زندگی میں اللہ تعالیٰ مدد فرماتا ہے اگر کوئی شخص اللہ سے مدد طلب کرتا ہے اور پھر محنت کرتا ہے اور پھر پورے اخلاص کے ساتھ ایک دوسرے کی ضرورتیں پوری کرنے کا لحاظ رکھتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے رشتوں میں برکت بھی پیدا کرتا ہے اور وہ ایک اچھی زندگی کامیابی کے ساتھ گزار لیتے ہیں۔ اس لیے دعا بھی کرنی چاہیے اور ایثار اور قربانی دیتے ہوئے مخلصانہ طریقے سے ایک دوسرے کا لحاظ کرتے ہوئے، ایک دوسرے کو معاف کرتے ہوئے، غلطیوں سے اور کوتاہیوں سے درگزر کرتے ہوئے اس شادی کے معاملے کو آگے بڑھانا چاہیے اور ایک اچھے خاندان کی بنیاد رکھنی چاہیے۔ یہی تعلیم ہے اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔